बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। केबीएस बल्दियाती न्यूज के साथ मैं हूं यासिर पीरजादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। मेयर कराची ने इख्तियारात के बजाय फंड्स का मुतालबा कर दिया। वाटर बोर्ड में एमडी पर बरसने वाले वज़ीर आला हाउस में खामोश रहे। भारी मशीनरियों की मदद से जिला वस्ती में सफाई मुहिम जारी। तर्जुमान बल्दिया वस्ती बहरिया टाउन कहां गई, शहरी हैरान रह गए। मुहर्रमुल हराम में अज़ादारान हुसैन को सहूलतें फराहम करेंगे सलमान अब्दुल्ला मुराद। इमाम बारगाहों के मुंतज़मीन से मुशावरत जारी है, चेयरमैन मुहीद अनवर। जमात इस्लामी को 4 माह का वक्त दिया जाए, इसी वसाइल इख्तियारात पे काम करके दिखाएंगे जुनैद बुकाती। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल होंगी इस ब्रेक के बाद। आप रहिए केबीएस बल्दियाती न्यूज के साथ। केबीएस बल्दियाती न्यूज में आपको कहते हैं खुशामदीद और अब शामिल करेंगे खबरें तफसील के साथ। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएंगे कि विफाक से कुछ ना मिलने पर मेयर कराची चेयरमैन के हमरा वज़ीर आला हाउस पहुंच गए। एक बार फिर इख्तियारात को भूलकर फंड्स हासिल करने की कोशिश करने लगे। आइए इस बारे में देख लेते हैं ये रिपोर्ट। बिलाखिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई। मैं जो आपको बेदार करता आ रहा था, 2015 से मैं चूरन बेचता आ रहा था, बज़ाहिर वो सब चीजें सामने खुल के आने लगी और मेयर कराची वफाक से कुछ ना मिलने के बाद दिल बर्दाश्त हुए और सीधा पहुंच गए वज़ीर आला हाउस अपने चेयरमैनों को लेके और वहां इजलास हुआ। और वहां इजलास के अंदर मेयर कराची फिर वही अपना यानी कि रोना पीटना उन्होंने शुरू कर दिया कि फंड नहीं है और पैसे चाहिए, शहर ऐसे सही हो सकता है, कचरे पड़े हुए हैं और ये पड़ा हुआ है, वो पड़ा हुआ है, यानी वो रोना पीटना। और आखिर में इख्तियारात भूल के अब इख्तियार मांगना छोड़ दिया, अब सिर्फ पैसे चाहिए और 10 अरब 25 अरब रुपए, बस 10 अरब 25 अरब 10 अरब 25 वो उन्होंने गिनती पढ़ ली है और इख्तियारात भूल गए हैं। और वो वहां पर उन्होंने ब्रीफिंग दी और कहा कि नाले जो है 50 साल तक भी साफ नहीं हो सकते और 50 अरब में भी साफ नहीं हो सकते। पता नहीं किस सर फिरे ने आपको बता दिया। मैं तो 2015 से कह रहा हूं कि ये 2 नंबर काम जाली काम हो रहा है। आप कहते हो हमारे पास मशीनरियां नहीं, खैर वो अभी छोड़ो। आप कहते हो 50 अरब से भी नहीं सही होगा। तो वो जो दाएं बाएं वाले, जो मैं कहता हूं हाफ आस्तीन पहनो, इसीलिए कहता हूं जिन्होंने 10 साल का बिगाड़ करके 13 साल का कर दिया है और 2 अरब नाले में बहाए, उनको अभी भी साथ लेके चल रहे हो तो नाले 50 अरब क्या 50 खरब में भी साफ नहीं होंगे। और ये माल नाले में नहीं जा रहा, ये कहीं और जा रहा है। जो आप सवाल करते हो कराची का पैसा कहाँ जा रहा है, उसका भी सवाल का जवाब शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि उस सवाल का जवाब वज़ीर आला ने, जो उनकी भी कैबिनेट के लोग बैठे थे, वज़रा बैठे थे, वहां शायद खामोशी से दे दिया है। इसलिए कि वाटर सीवरेज बोर्ड में चिल्लाने वाले कि बिलावल एमडी साहब जरदारी या भुट्टो लगा लो अपने नाम के साथ, वहां सुम्मुम गुगमुम बैठे रहे, वहां वज़ीर अपने लोगों को भूल गए हैं। पूरी कैबिनेट जो है मेयर से लेके चेयरमैन सेवरेज पानी पे लगे हुए हो। अलाइशे कूड़ा करकट कोई नहीं बोलना है। कूड़ा करकट भी बोलते हो तो सॉलिड वेस्ट की आड़ लेते हो, जबकि तुम्हारे अपने चेयरमैन लिख के दे रहे हैं कि नहीं सही है, सब सही है, मेयर को बोलने दो। ये सुनवा दूं ये सुनाओ। मुहीद अनवर चेयरमैन बल्दिया शर्की ये ईद उल अज़हा में बैठे हुए हैं और अपना सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के निसार सोमरो इनके साथ बैठे हुए जो ईद देख रहे हैं, इनसे कह रहे हैं अपने लोगों से, आप काम करो यार, मीडिया में जो चल रहा उसकी परवाह नहीं करो। कूड़ा करकट भले कल उठाना, अलाइशे उठाने शुरू कर दो और जो मीडिया पे चल रहा उसकी परवाह नहीं करो। मीडिया पे मेयर कराची चल रहा है जो बोलता है कूड़े करकट के हमारे सॉलिड वेस्ट कुछ नहीं कर रहा, तो इनका अपना चेयरमैन कह रहा है भाड़ में जाए यार, मेयर को जो बोल रहा है बोलने दो, तुम लोग अपना काम करो, परवाह नहीं करो, क्योंकि मीडिया कुछ नहीं बोल रहा, मेयर कराची बस सुनाना जरा। वही है अपना जरदारी लाल से होगा, हमें कोई परेशान नहीं होना। मीडिया जो भी चलाता है, पर हम सुबह तक बजट से पहले ये क्लियर करें ताकि दूसरे दिन में हमारे पास वही है अपना जरदारी लाल से होगा, हमें कोई परेशान नहीं होना। मीडिया जो भी चलाता है, पर हम
सुबह तक फजर से पहले पहले ये क्लियर करें ताकि दूसरे दिन में हमारे पास सुना आपने? पता नहीं, सियासत नाम इबादत का मुनाफकत का नहीं है भाई। वहां पर बैठ के किसी ने नहीं कहा कि वज़ीर आला साहब अपने साथ भुट्टो या जरदारी लगा लो नाम। एमडी वाटर बोर्ड की गर्दन पर से नहीं थी, वहां शोर करने लगे। और जब अपने बैठे थे एमडी वाटर बोर्ड, वहां मिलके आके मुस्कुरा के आ जाते थे। याद है जब अपने बैठे थे, सगे बैठे हुए थे एमडी वाटर बोर्ड, तो मिलके आ गए चाय पी के। उस वक्त नहीं कहा कि आप भी जरदारी या भुट्टो लगा लो या करप्ट बदउनवान एमडी वाटर बोर्ड, उस वक्त नहीं बोला, उस वक्त खामोश हो गए। ये गैर था तो इसके ऊपर चढ़ गए थे। अब वजीर आला भी तो गैर था, यहां पे भी तो चीखते, अपने लोगों का हक अदा करते। अगर वाकई डांडी कोरंगी मलिक शाह फैसल वालों का बड़ा जोम है तो वहां चीखते ना कि मुराद अली शाह साहब जरदारी या भुट्टो लगाओ अपने नाम के साथ। उस वक्त यूं बैठे थे। या तो फिर बड़ी बड़ी इमारतें, पहली दफा गए होगे तो यूं देख रहे होगे, बड़ा अच्छा कमरा है, बड़ी इमारत है, वज़ीर आला उस पहली दफा देखा होगा। और अल्लाह, मेरा जुमला याद रखना, हो सकता है आगे कोट करूं आगे 2-4 महीने बाद, डांडी कोरंगी मलिक शाह फैसल वालों, तुम पे इस इमारत का दौरा करने के बाद शायद तुम पर कोई बिजली गिरे। ये जुमला मेरा याद रखना, मैं भी जहन में रखूंगा तारीख और ये जुमला। महाराज बैठा, वहां से निकले, शोर किया। वज़ीर आला साहब अच्छे आदमी, आज लगा के कुछ काम करेंगे। वहां से तो कुछ मिला नहीं, इधर पलटा खा गए। इन्हीं से मिलो, तो मैंने पहले कहा था ना कुछ नहीं होगा, आओगे पीएस पार्टी की गोद में। अच्छा, दोनों ने तुम बने हुए हो पिंग पोंग की बॉल, एक इधर से खेल रहा है टाक टाक टाक, इधर से अली जैदी, इधर से वजीर आला, इधर से सईद गनी, इधर से नासिर शाह। नासिर शाह के आसरा नहीं करना, बड़ा खिलाड़ी है, वो मुस्कुरा के खेलता है। सईद गनी तो मुंह में आता है बोल देता है, नासिर शाह बहुत खिलाड़ी है। अब बने हुए हो पिंग पोंग, पक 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 पक, और इख्तियारात भूल के पैसा 10 अरब 15 अरब 10 अरब 25 अरब 10 अरब 25 अरब मिलना का नहीं है। जब उसको पिद्दी बोलते हो, हालांकि पिद्दी से सीखते नहीं हो, हैं? फिर बोल लो पिद्दी को चाहिए था कि मेरे साथ मजबूत हो जाए। पहले कहते उसके साथ आदमी कोई नहीं है, अब बोल लो कि उसके साथ बहुत सारे लोग हैं, मेरे साथ दे। खैर बहरहाल, मैं घटिया, वो पिद्दी और वो फला, आप जबरदस्त। बहरहाल आपको सुनवा दिया इनकी जबानी भी, पैसा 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 पैसा, कितना पैसा चाहिए आखिर जीने के लिए? पता नहीं यार कितना पैसा चाहिए। आखिर में आ गया वो 10 अरब रुपए में। आखिर तुम्हें 10 अरब रुपए कोई दे दे किसी तरह, लेकिन मिलेगा नहीं। खुद ही अपने मुंह से कहा कोई देता ही नहीं है। मगर मैंने ये बताया उनको, ये सोल्यूशन नहीं है। 50 करोड़ की जगह 50 अरब भी दे देंगे, कराची के नाले साफ नहीं हो सकते जब तक गार्बेज का डिस्पोजल सही नहीं होगा, जब तक सीवरेज का डिस्पोजल सही नहीं होगा। ही एग्रीड ऑन दैट। वो चाहते हैं कि इस पे अब काम किया जाए। मैंने कहा कि डिस्ट्रिक्ट्स को जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के पैसे हैं वो डिस्ट्रिक्ट को कन्वर्ट करें, डाइवर्ट करें और उनसे रिजल्ट्स लें। वो काम पहले भी करते आए हैं, करेंगे। 10 अरब का मैंने फिगर रखा है उनको, 10 अरब सालाना। उस पर गाना भी है ना शायद, पता नहीं क्या, अल्लाह मियाँ नीचे आए एक रोटी के वास्ते, पता नहीं क्या है, गाना भी है इसका बड़ा मशहूर। अगर मिल गया तो साथ में लगा भी दूंगा, जी कर दूंगा। तो ये मेयर कराची है, रोते मातम करते हुए। आज सुबह वो गए, वो उस पे क्या अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे चले गए। रेहान हाशमी तो दुआ मांगने गया होगा, ये अल्लाह बचा ले, ये मौला बचा ले। वो बड़ा खरा सच्चा आदमी है, अगर जिस दिन उसने सच बोल दिया सारी फिल्में उतर जाएंगी। बड़ा जबरदस्त आदमी है। अच्छा, उसकी आंखों में थोड़ा सा पानी है, उसकी आंखों में पानी है, फिरौनियत नहीं है, उसकी आंखों में पानी है। मैं भी उसको घसीटता हूँ, बहुत निताड़ता हूँ, लेकिन मुझे अंदर से पता है, मैं दिल से कह रहा हूँ और हल्फिया बयान दे रहा हूँ, रेहान हाशमी की आंखों में पानी है। मजबूर है वो, कॉन्फ्यूज है वो, जज्बाती है वो, लेकिन उसकी आंखों में पानी। और मज़ार पे गया होगा, अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे, ए मौला, ए भाई, ए मेरी इज्जत बचा लेना। ये मेयर साहब तो कुछ करवा के छोड़ेंगे, लेकिन मेरी इज्जत बचा लेना। मलबा कूड़ा करकट उड़ जाए, उड़ सकता था वहां से, लेकिन नहीं उड़ रहा, उसकी मजबूरी है। अब मुझे पता है, और शायद अब कराची वालों को भी पता चल गया हो क्यों नहीं उठा। लेकिन बार ये वहां पे बोलने लगे, अब किसके खिलाफ? पीटीआई के खिलाफ। फैसल वाड़ा को चला गया, वजीर आजम हमारे वोटों से बना है, सोचेंगे हम
اگر وہ شارٹ مل گیا تو سنا دوں گا, کیونکہ میں جاتا نہیں ہوں نا ان کے پاس, یہ بتاتے نہیں, میں جاتا ہی نہیں, مجھے کیا ضرورت پڑے گا وقت ضائع کرنا ہے اس کے اوپر. تو یہ سنو ذرا, اگر مل گیا تو سنا دینا بھائی جملہ, نہیں ملتا تو جی ایسا ضرورت ہی نہیں ہے, میں جو بولتا ہوں سچ ہی بولتا ہوں, ورنہ سارے میڈیا میں چل رہا ہوگا, وہ لوگ گئے تھے, سن لینا کہ ہمارے ووٹوں سے وزیر اعظم بنا, پھر ہم سوچیں گے. دیکھیے میں نے بھی وہ بیان دیکھا ہے, میں پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے یہ کہوں گا کہ ہمارا بڑا اچھا کولیشن چل رہا ہے, اور خاص طور پہ سندھ کراچی کے حوالے سے ہمارا بڑا اچھا ایک کوارڈینیشن چل رہا ہے ود گورنر آف سندھ اینڈ علی زیدی جو منسٹر ہیں فیڈرل. یہاں ہم مل کے کراچی کے مسائل حل کر رہے ہیں, کچرا ریموو کر رہے ہیں FWO کے کتابوں سے. اب اس کے بعد اگر اس قسم کے چیپ پبلسٹی حاصل کرنے کے لیے بیانات دے گا ایک فیڈرل منسٹر, تو ہمارا کولیشن کیسے چل سکتا ہے؟ ہم ایک طرف تو کولیشن میں ہیں, ہم نے 7 ووٹ ڈالے, آپ کی حکومت بنی, آپ کا پرائم منسٹر آیا MQM کے ووٹوں سے, اور اس کے بعد اگر آپ اس فیڈرل منسٹر کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو پھر ہم بھی کچھ سوچیں گے کہ ہم آپ سے پھر علیحدہ ہوں, کہ اگر آپ کا کنٹرول ایک آپ کے فیڈرل منسٹر کی زبان پہ نہیں ہے, وہ ان گائیڈڈ میزائل ہے اور ہی از ویری امیچیور, اس کو پالیٹکس بھی نہیں آتی. ان کی حرکتوں کی وجہ سے میرے خیال میں پارٹی نے بھی ان کو سائیڈ لائن کیا ہوا ہے, اور ان کو میرے خیال میں یہ برداشت نہیں ہو رہا کہ علی زیدی, گورنر صاحب اور میں کراچی کے مسائل حل کرنے میں ہم گراؤنڈ پہ ہیں اور ایکٹیو ہیں, نظر آ رہے ہیں, اور وہ کہیں نظر نہیں آ رہے. ہو سکتا ہے ان کے ودن پارٹی کوئی پرابلم ہو, ان کو پارٹی نے سائیڈ لائن کیا ہوا ہو, مگر مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. میں ڈائریکٹلی عمران خان صاحب سے کہوں گا کہ ان کو لگام ڈالی جائے. یہ طریقہ نہیں ہوتا فیڈرل منسٹر کا بیہیو کرنے کا, پروٹوکولز ہوتے ہیں, ان کو سکھایا جائے, ان کی تربیت کی جائے. باتیں میرے پاس بھی بہت ہیں ان کے خلاف کرنے کی, مگر میں ان کے برابر نہیں آنا چاہتا, میرا اسٹیٹس نہیں ہے ان کے, ٹھیک ہے, میرے پاس ذمہ داریاں ہیں بہت کراچی کی. تو عمران خان صاحب ان کو ذرا اپنے جو وفاقی وزیر ہیں ان کو کنٹرول کریں, ورنہ پھر میرے پاس پہلی بات تو وقت نہیں ہے کہ میں فیصل واڈا جو نام ہے, میرے پاس پہلے تو وقت نہیں ہے اس بیوقوفی کے لوگوں کے جواب دینے کا. میرے پاس بہت سارے مسائل ہیں کام کرنے کے لیے. عمران خان صاحب آپ ان کو ذرا سمجھائیں جیسے بھی سمجھا سکتے ہیں. جی وہ سوچنا بھی نہیں چچا, پوری MQM کو مروا دو گے, نیب گھس جائے گی, وہ تیار بیٹھی گی, ان کی تو ہتکڑی اور زنجیر کنڈی تم ہی کھولو گے. یہ دیکھو ہاتھ جوڑ رہا ہوں, یہ سب مر جائیں گے, یہ ابھی تم تھوڑی دیر بعد مطالعہ سب ہاتھ جوڑ رہا ہوں گے. وہ بھائی ذرا کنٹرول کرو یار, تم سب کو مرواؤ گے کیا؟ جب تک ٹکے ہوئے حکومت میں ٹکے رہے تو یار تم سب کی لاٹیں پوری لاٹ اٹھوا دو گے. یہ دیکھو سب ہاتھ جوڑ ہوں گے. آج ابھی میری کلاس بھی ہو رہی ہوگی, یہ جملہ نہیں بولنا آئندہ, ہمیں حکومت میں رہنے دو. یہ ہے کراچی کے میئر اور ان کے چیئرمینوں کی کہانی. اختیارات بھول کے اب 10 ارب 15 ارب پہ ڈسٹرکٹ کو فنڈ دو. ابھی یار میں سچ گاڑا سچ بول دوں گا تو ڈسٹرکٹ کے فنڈ کی یہ جو چورن ہے نا, یہ بھی بکنا بند ہو جائے گا کہ ان کے پاس فنڈ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, یہ بند ہو جائے گا. میں پھر بول رہا ہوں, صرف نیب کو شو کرنے کی دیر ہے, نکلو, اتنا فنڈ آئے گا, فنڈ آ جائے گا, پیسے بھی مل جائیں گے, آپ کی جو ریکوری نہیں ہو رہی وہ بھی مل جائیں گے. آپ کے یہاں گھوست ملازم نہیں ہے نا, آپ کہتے ہو نہیں ہے, میں خادم حاضر ہوں, خادم لے کے آئے گا. آپ کے خادم آپ کو پورا موقع دے گا, آپ کو معلومات میں اضافہ کرے گا, کیونکہ پیدا گیر نہیں کریں گے. آپ پیدا گیر تو مروا رہے ہیں آپ کو. میں بول رہا ہوں آواز 3 پہنو, ابھی جتنا وقت رہ گیا آواز 3 پہنو گے, بچ جاؤ گے. اللہ عزت دینے والا ہے, اللہ عزت دے دے گا. میں بھرپور ساتھ دوں گا, صرف اٹھو تو صحیح, پھر ساتھ دوں گا نا. بلا باجی کی قوالی پہ ہم نوا تو ہو رہی ہوں, ہم نوا تو تمہارے چیئرمین ہے جو وہاں بیٹھے تھے وزیر اعلیٰ سے, اور واٹر روبٹ میں ابے ٹوٹ جاؤ گے, اسپیئر پارٹس بھی نہیں ملے گا. ریاست سلطنت بلدیہ کورنگی علائشیں, تمہارا نام ہی علائشیں پڑ گیا, اور تم ساتھ لے کے علائشیں لے گئے وزیر اعلیٰ اس میں بھی. یہ بھیانک تصویر دکھائی کراچی سے کہ میئر کراچی بلکہ پورا بلدیاتی جو سسٹم ہے MQM کا, صرف MQM کا, وہ پنگ پونگ بنا ہوا ہے, بال بنا ہوا ہے, اور ادھر سے PTI کھیل رہی ہے, ادھر سے وہ کھیل رہی ہے. اور چچا تمہیں وفاق کیوں پیسے دے گا, علی زیدی کیوں دے گا, پاگل ہے. بلدیاتی الیکشن کی کمپین چلا آ رہا ہے وہ,
तुम्हें देगा, क्यों देगा वो पैसे? वो अपनी कंपेन चला रहा है। वो तो पीटीआई के कारकुनों ने उसको मार दिया, उसका साथ नहीं दिया, क्योंकि वो अभी मेच्योर नहीं हुए। मैं 3 साल से कह रहा हूं, हर आदमी लीडर बना हुआ है। अरे कारकुन बन के आओ, मार्केट में काम करो, अली जैदी का हाथ मजबूत करो। अगर कंपेन चलानी है तो बल्दियाती इलेक्शन सर पे आ रहे हैं, अली जैदी कंपेन ला रहा है, उसके साथ देने वाला कोई नहीं, उसके अपने हमनवा साथ देने वाले नहीं है। ये तो अपने हाथ खुद मरने जा रहे हैं। इख्तियारात भूल गए, फंड, अब किसी ने बोल दिया पैसे पकड़ लो। आगे 3-4 महीने रह गए, 2 महीने रह गए, हो पता नहीं मुझे कितने रह गए। हो सकता है 6 महीने रहो, हो सकता है 10 साल तो नहीं रहोगे ना, 2 साल भी नहीं रहोगे, 1 साल भी अब नहीं रहोगे, तो खैर तुम्हारा काम लगने वाला है। लेकिन अली जैदी चाहे तो अपनी कंपेन चला सकता है, पीएस पार्टी अपनी चला रही है, आपको देके मर रहा है उन्होंने अपनी बल्दियाती कंपेन। 3 उसने ले लिए, 4 उसने ले लिए, सब दाढ़ गिरी किए बैठे हुए। तो तुम्हें कौन देगा? तुम्हें तो खेलते रहेंगे पिंग पोंग पिंग पोंग पिंग पोंग पिंग पोंग। आधा वर्ष। और दूसरी जानिब आपको बताएंगे कि बल्दिया वस्ती ने बहरिया फाउंडेशन की खिदमात को नजरअंदाज कर दिया। तर्जुमान बल्दिया वस्ती ने बल्दिया वस्ती की सफाई मुहिम की प्रेस रिलीज जारी करना शुरू कर दी। चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी ने कहा है कि बल्दिया वस्ती में खुसूसी सफाई मुहिम जोरों शोर से जारी है। 35 हैवी मशीनरीज बशमूल टेम्पर्स, लोडर, एक्सीवेटर का इस्तेमाल किया जा रहा है और मुख्तलिफ इलाकों से हजारों टन कचरा लैंडफिल साइट मुंतकिल किया जा रहा है। चेयरमैन जिला वस्ती रेहान हाशमी ने रुकन राब्ता कमेटी MQM पाकिस्तान और साबिक वजीर औकाफ सिंध अब्दुल हसीब के हमरा मुख्तलिफ इलाकों में सफाई सुथराई के कामों का जायजा लिया। वहीं जरासीम कुछ अद्वियात के स्प्रे को भी यकीनी बनाने के लिए इक़दामात की जरूरत पर भी जोर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक बल्दिया वस्ती की जानिब से जारी खुसूसी सफाई मुहिम के समरात आवाम तक पहुँचने शुरू हो चुके हैं। खुसूसी सफाई मुहिम के दौरान हैवी मशीनरीज बशमूल डंपर्स, लोडर, एक्सीवेटर का इस्तेमाल बल्दिया वस्ती के मुख्तलिफ इलाकों में किया जा रहा है, जहाँ से हजारों टन कचरा गली कूचों से निकाल कर GTS तक पहुँचाया गया और वहाँ से लैंडफिल साइट मुंतकिल कर दिया गया। बल्दिया वस्ती के तमाम मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदे अपने अपने इलाके में सफाई मुहिम की निगरानी कर रहे हैं, जबकि चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी, वाइस चेयरमैन सैयद शाकिर अली मुसलसल सफाई मुहिम के दौरान अफसरान और मुलाजमीन की कारकर्दगी पर नजर रखे हुए हैं। जबकि MQM पाकिस्तान के रुकन राब्ता कमेटी भी जिला वस्ती में मुख्तलिफ इलाकों में जारी सफाई मुहिम का जायजा लेते हुए नजर आ रहे हैं। यही वजह है कि बैकलॉग में रोजाना की बुनियाद पर जमा होने वाला कूड़ा करकट भी साफ किया जा रहा है। ताहम तर्जुमान बल्दिया वस्ती की तरफ से ये वाजे नहीं किया जा सका कि ये बल्दिया वस्ती की कौन सी खुसूसी सफाई मुहिम है। क्या बहरिया फाउंडेशन वाले जा चुके हैं? क्या ये 35 हैवी मशीनरी बशमूल डंपर्स, लोडर्स किराए पे लिए गए? अगर ऐसा था तो ये आलाइशें उठाने के लिए इस्तेमाल क्यों नहीं किया गया? बहरहाल बल्दिया वस्ती में सफाई मुहिम जारी है, लेकिन ये किसकी है ये वाजे नहीं किया गया। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज, कराची। जिक्र करेंगे चेयरमैन जिला कौंसिल सलमान अब्दुल्ला मुराद का, जो कहते हैं कि मुहर्रमुल हराम में अज़ादाराने हुसैन को माजी की तरह सहूलतें फराहम करेंगे। चेयरमैन जिला कौंसिल कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा है कि आवाम से हमारा रिश्ता बहुत गहरा है। इनके हर दुख तकलीफ में हम लब्बैक कहते हैं, जिसकी बदौलत वो हर उमूर में हमारी रहनुमाई के साथ साथ पजीराई भी करते हैं और हम भी कोशिश कर रहे हैं, जिद्दत के साथ इस्लाहात ला रहे हैं, जिससे इलाकाई अक्स रोजाना की सतह पर बेहतर हो रहा है। ईद उल अज़हा हो या बरसात, जो काम करवाए वो अपनी मिसाल आप रहे। जिला कौंसिल की अगर हुदूद का जायजा लिया जाए तो यहाँ मरबूत हिकमत अमली के बगैर काम नताइज नहीं दे सकता। इसलिए रोज़े अव्वल से टीम वर्क के जरिए हर काम के आगाज से कबल ही जायजा लेकर उमूर अंजाम दे रहे हैं, जिससे आवाम मुस्तफीद हो रहे हैं। सुन्नत इब्राहिमी और आज़ादी के जश्न पर आवाम को मुकम्मल रिलीफ दिया गया। इन ख्यालात का इज़हार चेयरमैन जिला कौंसिल सलमान अब्दुल्ला मुराद ने मुहर्रमुल हराम के हवाले से किए जाने वाले उमूर पर आला अफसरान से तबादला ख्याल करते हुए किया। इस मौके पर चीफ ऑफिसर मसरूर अहमद मेमन, डिस्ट्रिक्ट इंजीनियर फजल महमूद गिल, अफसर मालियात खान मोहम्मद मलिक, रुकन कौंसल मोहम्मद हसन मैंगल, PS नबील बिलोच और दीगर भी मौजूद थे। चेयरमैन जिला कौंसिल सलमान अब्दुल्ला मुराद ने इस मौके पर मजीद कहा कि तमाम इंजीनियर्स, हेल्थ इंचार्जेस UC के हवाले से रुकन कौंसिल के साथ मिलकर रिपोर्ट तश्कील दें ताकि बाकायदा कामों का आगाज किया जा सके। जिस तरह गुज़िश्ता साल भी किसी इम्तियाज के बगैर कोशिश की गई थी कि अज़ादाराने हुसैन को तमाम तर सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए और उसमें जहाँ भरपूर कामयाबी हासिल की थी, इस साल भी अज़ादाराने हुसैन की मुकम्मल मशावरत के साथ कामों का
آغاز کریں گے تاکہ سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ اور اب بات کریں گے چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور کی، جو کہتے ہیں کہ عزاداران حسین کو منتظمین کی مشاورت سے سہولتیں فراہم کر رہے ہیں۔ چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے کہا ہے کہ محرم الحرام میں عزاداران حسین کو تمام تر سہولتوں کی فراہمی کا آغاز کر دیا ہے اور اس سلسلے میں افسران و ملازمین کو سخت ہدایتیں جاری کر دی گئی ہیں۔ چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے مزید کہا کہ محرم الحرام میں عزاداران حسین کی سہولیات اور ریلیف کے لیے بلدیاتی کاموں کو قبل از وقت مکمل کیا جائے گا۔ جلوس اور مجالس و امام بارگاہوں کے قبل از وقت امام بارگاہوں کے اطراف دورے بھی کیے جا رہے ہیں تاکہ انتظامیہ سے مل کے کاموں کو مکمل کیا جا سکے۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے رکن قومی اسمبلی کشور زہرا اور دیگر متعلقہ افسران کے ہمراہ محرم الحرام کے انتظامات کے سلسلے میں بلدیہ شرقی بالخصوص جمشید زون کے مختلف امام بارگاہوں اور علاقوں کا تفصیلی دورہ کرتے ہوئے کیا۔ چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے لائن زیریا، AB سینئر لائن، PCHS اور دیگر علاقوں سے متصل امام بارگاہوں بالخصوص امام بارگاہ محفل مرتضیٰ اور دیگر کے دورے کیے۔ اس دوران وہاں کے منتظمین سے بھی ملاقاتیں کی اور ان کے ہمراہ امام بارگاہوں اور جلوس و مجالس کے راستوں کا بھی دورہ کیا گیا۔ اس موقع پر منتظمین نے چیئرمین معید انور کو ماہ محرم کے حوالے سے کچھ مسائل پیش کیے، جن میں لائٹوں کی تنصیب و درستگی، سڑکوں کی استرکاری، جھاڑیوں اور درختوں کی چھٹائی سمیت سیوریج کے مسائل اور دیگر اقدامات کے لیے کہا گیا، جس پر چیئرمین معید انور نے موقع پر منتظمین کو یقین دہانی کروائی کہ کاموں کا آغاز تو کر دیا گیا ہے لیکن بالترتیب تمام علاقوں میں سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ، واٹر اینڈ سیوریج بورڈ اور دیگر بلدیاتی اداروں کو آن بورڈ لے لیا گیا ہے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ اور اب یہ خبر آپ تک پہنچائیں گے کہ سٹی کونسل میں جماعت اسلامی کے پارلیمانی لیڈر جنید مکاتی نے کہا ہے کہ میئر کراچی گھوسٹ ملازمین کو فارغ کریں۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی میں جماعت اسلامی کے پارلیمانی لیڈر جنید مکاتی نے کہا ہے کہ بلدیاتی اداروں میں موجود سیاسی بنیادوں پر بھرتی کیے گئے گھوسٹ ملازمین کو فارغ کیا جائے اور حاضری کے لیے فوری طور پر بائیو میٹرک سسٹم کا نفاذ یقینی بنایا جائے۔ بلدیہ عظمیٰ کراچی میں جماعت اسلامی کے پارلیمانی لیڈر جنید مکاتی اور دیگر UC چیئرمینز نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ کراچی کو 500 ارب روپے کا فوری پیکج دیا جائے، شہر کی صفائی ستھرائی اور کچرے کو صاف کرنے کے لیے سویپنگ مشین فراہم کی جائے، ہر یونین کونسل کو راڈو مشین، سکنگ مشین، ٹریکٹر ٹرالی اور وینچنگ مشین اور ڈمپر لوڈرز فراہم کیے جائے۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جنید مکاتی نے کہا کہ نالوں کی مکمل صفائی کر کے ان پر چھتیں ڈالی جائیں اور سیوریج کے پانی کو ٹریٹمنٹ پلانٹ کے ذریعے قابل استعمال بنایا جائے، ڈی سیلیٹیشن پلانٹ کے ذریعے سمندر کا پانی میٹھا کیا جائے، بلدیاتی عملے اسٹریٹ لائٹ کی تنصیب کے لیے گاڑیوں اور فیومیگیشن مشین فراہم کی جائے اور بلدیاتی اداروں میں موجود سیاسی بنیادوں پر بھرتی کیے گئے گھوسٹ ملازمین کو فوری طور پر فارغ کیا جائے۔ اسلامی کراچی کی طرف سے میئر کراچی کو کہتا ہوں کہ تم اتنے غریب ہو، اتنے مسکین ہو، 103 ارب کا بجٹ پیش کرنے کے بعد تمہارے پاس اگر اسپرے کے لیے، فیومیگیشن کے لیے دوائی نہیں ہے تو جماعت اسلامی کراچی آفر کرتی ہے کہ آپ کی جتنی فیومیگیشن مشینیں اور گاڑیاں ہمیں دے دیں، ہمارے کارکنان پورے شہر کراچی میں اپنے پیسے سے دوائی خرید کے اسپرے کروا دیں گے۔ ہم نے میئر سے بار بار پوچھا ہے کہ بھائی یہ جو 48 ارب روپے آپ کو ملے ہیں، 4 بجٹ آپ نے پیش کیے ہیں، یہ تو سندھ گورنمنٹ نے نہیں بھیجے، تو آپ نے تو یہ پورے 48 ارب روپے میرے حساب سے میئر کھا کے بیٹھا ہوا ہے۔ آپ مجھے بتا دیں کہ یہ چار سال میں میئر کراچی نے کیا 48 کروڑ روپے کا کام بھی کراچی میں کیا ہے تو دکھا دیں ہمیں۔ جنید مکاتی نے مزید کہا کہ وفاق کا یہ کہنا ہے کہ 175 ارب روپے سے ایک بار پھر صفائی کر کے چلے جائیں گے۔ کراچی کے عوام کے ساتھ مذاق اور کھیل تماشا ہے۔ اگر وفاق شہر کی حالت کو سنوارنا چاہتا ہے تو پھر صفائی کا مربوط نظام قائم کرے۔ اب میئر کراچی شہر کے مسائل کی نشاندہی اور ان کے حل کے حوالے سے ماضی میں جماعت اسلامی کی بلدیاتی قیادت کی کارکردگی کا اعتراف بھی کر رہے ہیں۔ جماعت اسلامی کو 3 مہینے کا موقع دیا جائے، ہم انہی اختیارات اور وسائل میں مسائل حل کروائیں گے اور کراچی کے شہریوں کو انشاءاللہ کراچی میں انقلابی تبدیلی نظر آنا شروع کروا دیں گے۔ اس سے پہلے بھی عبدالستار افغانی اور نعمت اللہ خان ایڈوکیٹ کے دور میں ہم نے اس سے کم وسائل اور کم اختیارات میں کراچی کے لیے مثالی ترقیاتی کام انجام دیے تھے۔ جنید مکاتی نے مزید کہا کہ حکومت اور انتظامیہ کی جانب سے دعوے، اعلانات اور بیانات کے برعکس عملاً صورتحال یہ ہے کہ شہر کے اکثر علاقوں میں عید الاضحیٰ گزرنے کے بعد بھی گلیوں اور شاہراہوں کے اطراف فٹ پاتھوں پر کوڑے کرکٹ اور علائشوں کے ڈھیر جمع ہیں اور DMCs اس کو اٹھانے
बढ़ाने में नाकाम दिखाई दे रही हैं। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज कराची। KBS बल्दियाती न्यूज में फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए KBS बल्दियाती न्यूज YouTube चैनल। यासिर पीरजादा और KBS बल्दियाती न्यूज की इंटायर टीम को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।